बड़े भाई ने छोटे भाई की जमीन बेईमानी कर ली। क्या कर ली? अरे बोलो भाई, जमीन बेईमानी कर ली। छोटा भाई कमजोर था, कुछ बोला कि भैया जमीन दे दीजिए, बोला ज्यादा बोलेगा लट्ठी देकर हम मारेंगे, सरे फोड़ देंगे, चुप। अब कमजोर आदमी तो बेचारा कमजोरी होता है, वो बोले फिर भी चैन नहीं है। ओ बेचारा कमजोर है, चुप हो गया। सोचा कि मेरी जमीन कैसे मिलेगी। 3 बीघा जमीन मेरा भाई बेईमानी कर लिया है, मेरे हिस्से की 3 बीघा जमीन ज्यादा ले लिया है। तो कुछ लोगों से तस्करा किया, तो लोगों ने मशवरा दिया कि ऐसा करो, तुम पंच बिठाओ। इधर पंच बैठता है, मुखिया को बुलाओ, प्रधान को बुलाओ, सरपंच को बुलाओ, सारे गांव वालों को बुलाओ, ये बात को रखो, तुम्हारा भाई ज्यादा जमीन कह लिया, वापस करेगा, बेईमानी क्या किया? बोला हाँ बात सही है। मुखिया को बुलाया, सरपंच को बुलाया, प्रधान को बुलाया, पूरे गांव वाला बैठा। तो मुखिया जी ने बड़े भाई से कहा कि अरे 3 बीघा तो जमीन ले लो। सुना, सरपंच बोला सुना, बस्ती वाला बोला सुन लिया, तब खड़ा हुआ बड़ा भाई, खड़ा हुआ, बोला कि मुखिया जी आपकी भी बात को हम मानते हैं, प्रधान साहब हम आपकी भी बात मानते हैं, सरपंच साहब हम आपकी भी बात मानते हैं, बस्ती वालों हम आपकी भी बात मानते हैं, लेकिन हम जमीन नहीं देंगे। माना? अरे बोलो भाई माना? ये मुसलमान का काम है। मुसलमान धोखा खा सकता है, लेकिन मुसलमान किसी को धोखा नहीं दे सकता है। तो गांव वालों ने छोटे भाई से कहा कि सब्र कर लो, अल्लाह पे छोड़ दो, अल्लाह इंसाफ करेगा। बोला कहाँ क्या करें, मजबूर हैं। हज का महीना आया, बड़े भाई ने हज की तैयारी कर ली। किसकी तैयारी कर ली बोलो भाई? हज की तैयारी कर ली। अब जिस दिन हज में निकलना था, सोचे कि हमारे इलाके के बहुत बड़े आलिम दीन हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन साहब दामत बरकातुहुम हैं, हज़रत से दुआ ले लें, हज़रत दुआ कर देंगे तो सफ़र मेरा आसान हो जाएगा। हज़रत की बारगाह में आए, बेटा सलाम किया, तो हज़रत ने पूछा कि अच्छा, हज़रत सब वाक़या से वाकिफ़ थे कि पक्का 1 नंबर का बेईमान है। तो बोला अच्छा, पीछे का सारा मामला ठीक ठाक है? बोला कौन मामला, हम तो फिटफाट है। तो हजरत जानते थे कि अपने भाई का 3 बीघा जमीन बेईमानी किया। तो हजरत ने कहा, हजरत मौलाना जलालुद्दीन साहब दामत बरकातुहुम हमने किया कि अपने भाई का जो 3 बीघा बेईमानी किया, जमीन बेईमानी किया, उसको लौटाया। तो हजरत को जवाब दिया कि ला हजरत, उसी जमीन को तो माफ कराने के लिए हम हज में जा रहे हैं। तो हजरत ने जवाब दिया, नादान तू 1 हज की बात करता है, अगर 50 हज कर लेगा, 50 हज कर लेगा, अल्लाह तेरे हज को उस वक्त तक कबूल नहीं करेगा जब तक बेईमानी की भी जमीन अपने भाई को तू वापस नहीं करता। मुसलमान धोखा खा सकता है, लेकिन मुसलमान किसी को धोखा नहीं देगा। इंशाअल्लाह अपने ईमान को मजबूत बनाओगे इंशाअल्लाह। हाथ उठाओ, कितने लोग तैयार हैं? इंशाअल्लाह हम झूठ नहीं बोलेंगे, हराम नहीं कमाएंगे, हराम नहीं खाएंगे, हलाल कमाएंगे, हलाल खाएंगे। और साथ ही साथ बस ये जो अशार हैं जो मैं आपकी समातों के हवाले करना चाह रहा हूँ। मोमिन के लब पे बस यही पैगाम रहेगा, मोमिन के लब पे बस यही पैगाम रहेगा, ऊंचा यहाँ पे अल्लाह ही का नाम रहेगा, ऊंचा यहाँ पे अल्लाह ही का नाम रहेगा। किरदार और अमल से ये ज़माने को बता दो, किरदार और अमल से ये ज़माने को बता दो, क्या इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा, यही ईमान मेरा है। बोलो बोलो मुसलमानों, बोलो बोलो, यही ईमान मेरा है। बोलो बोलो मुसलमानों, ईमान को मजबूत करो। एक यहूदी रास्ते से गुजर रहा था, तो देखा कि एक पत्थर है रास्ते में रखा हुआ, तो वो यहूदी पत्थर को उठाया, साइड में रख दिया। तो वो यहूदी बोला
کہ لگتا ہے اس راستے سے کوئی مسلمان نہیں گزرا ہے. اگر کوئی مسلمان گزرتا تو اس راستے پہ یہ پتھر نظر نہیں آتا. لگتا ہے ادھر سے کوئی مسلمان نہیں گزرا ہے. اگر کوئی مسلمان گزرتا اس راستے پہ پتھر نہیں ملتا. اس لیے مسلمانوں الحمدللہ ثم الحمدللہ اپنے ایمان کو مضبوط کرو. الحمدللہ نبی کے سنت کے مطابق نکاح کرو. انشاءاللہ نبی کے سنت کے مطابق شادی کرو گے. نبی کے سنت کے مطابق نکاح کرو گے تو انشاءاللہ بچہ فرما بردار ہوگا, بچہ نیک اور صالح ہوگا, بچہ عالم دین بنے گا, بچہ حافظ قرآن بنے گا, بچہ ولی بنے گا. اور نبی کے سنت کے خلاف اگر نکاح کرو گے تو بچہ کبھی نیک اور صالح بن نہیں سکتا ہے, بچہ فرما بردار ہو نہیں سکتا ہے. تو انشاءاللہ نبی کے سنت کے مطابق نکاح کریں گے انشاءاللہ. ارے بولو بھائی کہ کریں گے انشاءاللہ. ڈی جے بجا کے کریں گے. ڈی جے بجا کے نکاح مت کرنا, نہیں تو بچہ شیطان پیدا ہوگا, بچہ ایماندار نہیں ہوگا, بچہ نیک اور صالح نہیں ہوگا. اب آؤ بس میری ماں بہنوں کی طرف سے, میری ماں بہنوں آپ کے لیے 4 باتیں ہیں. 4 کاج کرے نو جنت راٹا دروازہ جیٹے دروازہ چاہو جنت داخل ہو جاؤ. میری ماں بہنوں سب سے پہلا کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلا کام نماز. میری ماں بہنوں نماز کو نہ چھوڑنا, نماز کو نہ چھوڑنا, نماز کو نہ چھوڑنا. کام چھوٹ جائے چھوڑ دینا, نماز کو نہ چھوڑنا. کام چھوٹ جائے چھوڑ دینا, نماز کو قضا نہ کرنا. میری ماں بہنوں سب سے پہلا کام نماز پڑھنا. دوسرا کام جب رمضان المبارک کا مہینہ پاؤ جتنا روزہ ہو سکے روزہ رکھ لو, روزہ نہ رکھنا. تیسرا کام اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا, پردے کا خیال کرنا. بہتوں کاج ہو لو. ارے کتنے ہوئے؟ ارے بولو بھائی کتنے ہوئے؟ 3 کام ہوئے میری ماں بہنوں. پہلا کام نماز, نمازوں کی پابندی کرنا, رمضان کے روزے رکھنا, اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا. اور چوتھا کام اپنے شوہر کی خدمت کرنا, شوہر کی فرما برداری کرنا, شوہر کی اطاعت کرنا. شوہر راضی اللہ راضی, شوہر ناراض اللہ ناراض. میری ماں بہنوں ان 4 باتوں پر دنیا میں عمل کر لو. جنت کے 8 دروازے ہیں, جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ انشاءاللہ. مسلمان کا ایمان اتنا کمزور ہو گیا, ایسے ہی جنت میں جائیں گے؟ جنت سستی ہے, جنت سستی ہے. مسلمان جان دے سکتا ہے, مال لٹ جائے, گھر جل جائے, گھر اجڑ جائے, ایمان اس کا سودا نہیں کرے گا, ایمان جانے نہیں دے گا. فلسطین کا ایک نوجوان سے میڈیا والے نے پوچھا کہ آپ کے کتنے بچے ہیں؟ تو فلسطین کا نوجوان کہتا ہے کہ سوری میں نے شادی نہیں کی تو بچے کہاں سے ہوں؟ بولے شادی نہیں کی, کتنی عمر ہے آپ؟ یہ نوجوان نے کہا کہ میری عمر 39 ایئرس, 39 سال. تو میڈیا والا بڑا حیرت میں پڑ گیا, 39 سال عمر ہو گئی ابھی تک شادی نہیں کی. قربان جاؤ, ایمان دیکھو. یہ فلسطین کا نوجوان کہتا ہے کہ ہم فلسطینی نوجوانوں نے قسم کھائی ہے کہ جب تک مسجد اقصی کو آزاد نہیں کرا لیں گے ہم نکاح نہیں کریں گے, ہم نکاح نہیں کریں گے. میرے گھر میں خوشیاں نہیں بجے گی, خوشیاں نہیں آئے گی میرے گھر میں. ہم شادی نہیں کریں گے جب تک اسرائیلیوں سے, جب تک یہودیوں سے ہم مسجد اقصی کو آزاد نہیں کرا لیں گے, ہم نکاح نہیں کریں گے. کیا بات ہے, کیا ایمان, ایمان دیکھو. اور قربان جاؤ, ابھی ایک ویڈیو بہت وائرل ہوئی ہے فلسطین کی. 70-80 سال کی بڑھیا ہے, ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے, بیڈ پر سوئی ہوئی ہے. اس کا 50 سال کا بیٹا ہاسپٹل جاتا اپنی ماں کی عیادت کرنے کے لیے, تو جا کر ماں کو سلام کرتا, وہ بڑھیا ٹیک لگا کے بیٹھتی ہے. میری ماں بہنوں سنو, وہ بڑھیا ٹیک لگا کے بیٹھتی ہے, بیٹا جا کر ماں کے ہاتھوں کو چومتا ہے, اور چومنے کے بعد بیٹا کہتا ہے کہ ماں تیرا چھوٹا بیٹا شہید ہو گیا, 2 پوتا تیرا شہید ہو گیا, تیری بہو شہید ہو گئی. ماں کہتی ہے بیٹا تھوڑا پانی لا. پانی لایا, بیٹا پانی لا کے دیا. ماں وضو بنائی, بولا مسلح بچھا, مسلح بچھائی, 2 رکعت نماز پڑھی. ماں نے دعا کی. وہ بڑھیا دعا کرتی ہے کہ اللہ اس شہادت کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. مسلمان دھوکہ کھا سکتا ہے, انسان ہے, دھوکہ کھا سکتا ہے.
लेकिन मुसलमान किसी को धोखा नहीं दे सकते। और मान जाओ हमारे इमाम, हम सबके इमाम हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कुर्बान जी बहुत बड़े ताजिर भी थे, सिर्फ मुहद्दिस नहीं थे, बहुत बड़े ताजिर थे। कपड़ों की दुकान थी, एक कपड़े की थान में अब वो देखा कपड़ा कुछ खराब है तो अपने खादिम से कहा कि ऐसा करो इस थान को अलग कर दो ताकि कोई भूल चूक में ना लेकर चला जाए तो बेचारे को नुकसान होगा, ये अच्छी बात नहीं है। तो खादिम ने कपड़े के उस थान को उठाकर अलग रख दिया। अब हमेशा तो आप दुकान में रहते नहीं थे, बहुत सारे दीन के काम थे, मसालों मसाइल के काम थे। तो 2-4 दिन के बाद आप जब दुकान फिर तशरीफ लाए तो आपने खादिम से कहा, अरे वो कपड़े का वो थान जो तुमको हमने अलग से रखने के लिए दिया था वो कहाँ है? तो खादिम बड़ा खुश हुआ, बोला कि हुजूर उसको तो हम बेच दिए, अच्छे दाम में बेचे। बोला बेच दिए? उसमें जो ऐब था तुम बता के बेचे? बोला नहीं। अरे क्या गजब कर दिया, मैंने तो मना किया था ना। तुमने जिसने कपड़ा खरीदा उसको तुमने ऐब नहीं बताया? बोला नहीं बताया। बोला कितने में बेचा? बोला 200 दिरहम में। बोला वो पैसे कहाँ हैं? बोला गल्ला में डाल दिए, बक्सा में डाल दिए जिसमें पैसा रहता है। तो आपने फरमाया कि तुमने गल्ले में डाल दिया। अब गल्ले में देख रहा है पैसा कई हजार रुपए है उसमें। तो आपने सोचा कि कौन सा पैसा दिया होगा, वो कौन से सिक्के दिए होंगे, वो तो पहचान में नहीं आएगा। तो आपने अपने खादिम को हुक्म दिया कि ऐसा करो, गल्ले में जितना पैसा है, जितना टाका है, सब ले जाकर अल्लाह के राह में सदका करो। हम उस इमाम के मानने वाले हैं। मुसलमान धोखा खा सकता है लेकिन किसी को धोखा नहीं देगा। ऐसा ईमान अपना मजबूत बनाओ ताकि आपका ईमान मजबूत होगा। इंशाअल्लाह हमारी आने वाली जो नस्लें हैं इंशाअल्लाह उसका भी ईमान मजबूत होगा, मेरा ईमान मजबूत होगा, मेरे बेटे का भी ईमान मजबूत होगा, मेरा ईमान मजबूत होगा, मेरी बीवी का भी ईमान मजबूत होगा, मेरा ईमान मजबूत होगा, मेरी बेटी का भी ईमान मजबूत होगा। आप ये इस्लामिक प्रोग्राम निज़ामे हक प्रोडक्शन की जानिब से देख रहे हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट करें। इस्लामी भाइयों, हमारे चैनल निज़ामे हक प्रोडक्शन को सपोर्ट करें और आप लोगों को हमारी ये पोस्ट पसंद आई हो और अगर आपको इस पोस्ट से कुछ इल्म हासिल हुआ हो तो हमारे चैनल निज़ामे हक प्रोडक्शन को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबा दे और नीचे दिए गए शेयर बटन को दबा के बराए मेहरबानी इस पोस्ट को शेयर जरूर कर दें और लाइक कमेंट करें। खुदा हाफिज।